वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बारान रहमत ट्रांसमिशन और आज नेटवर्क। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत अहम टॉपिक है, क्योंकि ये हर घर की कहानी है, ये हमारी सोसाइटी की कहानी है। ये मैं बचपन से देखते हुए आ रही हूँ, बड़ी हो गई हूँ और मुझे शायद लगता है कि बुढ़ापे तक भी देखती ही रहूँगी। जिसको हम कहते हैं दिल आज़ारी करना, जिसको हम कहते हैं मुनाफ़क़त और मुनाफिक लोग। आपके चेहरे पे कुछ और, आपके पीठ पीछे कुछ और। इन सारी चीज़ों के हवाले से आज हम बात कर रहे हैं और हमारा मेरा सबसे फेवरेट सेगमेंट अब शुरू हो चुका है और मैं चाहूँगी कि अब अली भाई इसको लीड करें। जी बिल्कुल, एक बार फिर मेरी तरफ से भी हम आपको बारान रहमत में खुशामदीद कहते हैं कि तोहफ़ा कुरान है रमज़ान, एक बरकत ईमान है रमज़ान। इस माह में हर काम इबादत है खुदा की, इस माह में हर काम इबादत है खुदा की। क्या अजर का फैज़ान है रमज़ान। और किस दीन ने पाया है भला ऐसा महीना, किस दीन ने पाया है भला ऐसा महीना, बस मिल्लत इस्लाम की पहचान है रमज़ान। आज आपका तारुफ़ कराते हैं। हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब, हमारे पैनल में हमेशा बहुत ही रिस्पेक्टफुल, हमेशा हमारे साथ ज्वाइन करते हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं। इसके अलावा अल्लामा आगा जाफ़र अलवी साहब, रूहानियत की दुनिया में अमलियात में इनका बहुत नाम है, आज पहली दफ़ा हमें यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। और अल्लामा इरशाद हुसैन अशरफ़ी साहब, एक बार फिर आपने हमें ये रिस्पेक्ट दी है, आपके लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत हर दिल अजीज़ हैं, आपका लोग बहुत इंतज़ार करते हैं शिद्दत से। बिल्कुल। और जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले है ना, आपने भी बताया कि आज जो हमारा टॉपिक है दिल आज़ारी वाला, इस पे यकीनन इस्लाम हमें क्या सिखाता है, हम ज़रूर अपने उलमा कराम से सीखेंगे। सबसे पहले मैं मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब आपसे ये सवाल पूछना चाहूँगा, और सवाल बड़ा सीधा सा है, एक इंसान का दूसरे इंसान पर क्या हक़ है? शुक्रिया अली हैदर भाई, बड़ा अहम मौजू है। अगर हम इसी को समझ लें तो हमारी न सिर्फ दुनिया बल्कि आखिरत भी संवर सकती है। जो दिल, ये आपने इशारा किया इस मौजू की तरफ, दिल आज़ारी की तरफ और हकूक़ की तरफ। पहली बात तो ये है कि हमारा इस्लाम जोड़ने आया है, तोड़ने नहीं आया। जब हम किसी की दिल आज़ारी करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मुबारक सियासित्ता में बड़ी मारूफ हदीस है, हुजूर फरमाते हैं कि वो मुसलमान जिसके ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज नहीं है तो वो मुसलमान नहीं है। अगर उसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमानों को अज़ियत तकलीफ नहीं पहुंचती तो यकीनन वो कमाल का बंदा है। अब देखना ये है कि सबसे जो अहम काम है, नुकसानात दिल आज़ारी के, दिल को दुखाने के, कौन करता है जिस्म के अंदर? नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी मुबारक ज़बान को बाहर निकाला और फिर अपनी मुबारक उंगली रखी, फरमाया ये ज़बान है जो अज़ियत देती है, जो दिल आज़ारी करती है, दिल को तोड़ती है। आज हमारा मुआशरा बड़ा यानी बेहराबरी का शिकार हो गया है। एक दूसरे के ऊपर तनकीद से फुर्सत नहीं है, तन से फुर्सत नहीं है, मजाक उड़ाना। जैसे ये हमारी बेटी हिना फरमा रही थी कि यानी गीबत, मुनाफ़क़त, रियाकारी, ये तमाम जराइम जो हैं, अब दिल आज़ारी की जो है ये गुनाह है और ये हराम काम है इस्लाम के अंदर। किसी मुसलमान की दिल आज़ारी करना हराम और ये काबिल गिरफ्त अमल है। यानी दुनिया में अगर करते हो तो अजाब है, दुनिया में वबाल है, आखिरत में इसका अजाब है, आखिरत में इसकी गिरफ्त होगी, पूछा जाएगा। क्योंकि ये मामला हकूकुल्लाह का नहीं है, ये मामला हकूकुल इबाद का है, बंदू के हकूक का मामला है। तो जहाँ बंदू के हकूक का मामला होता है वो काबिल गिरफ्त होता है। तो लिहाजा मुसलमान वो है अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखे। आज हम देखते हैं किसी का कद छोटा है तो हम ये कह देते हैं कि ये देखो ये छोटे कद वाला जा रहा है, ये देखो जनाब ये ऐसा है, यानी उसके हम ऐब ढूंढते हैं। अब इसी का नाम जो है दिल आज़ारी
آزاری ہوتی ہے، اس کا یعنی اس بندے کی دل آزاری ہوتی ہے، وہ سوچ رہا ہوتا ہے، یا اگر کوئی کمزور ہے ہمارے معاشرے کے اندر ارد گرد میں، ہم اس کی دل آزاری کر بیٹھتے ہیں، یا کوئی ہمارے تابع ہے، ہمارا ملازم ہے، ہمارا نوکر ہے، تو ہم اس کی دل آزاری کر بیٹھتے ہیں۔ ہے تو وہ انسان، ہے تو وہ اشرف المخلوقات۔ اللہ فرماتے ہیں الخلق عیال اللہ، کہ مخلوق میرا کنبہ ہے، اس مخلوق کے ساتھ پیار کرو۔ اگر اللہ سے ملنا چاہتے ہو، خدا سے محبت چاہتے ہو، تو اس کی مخلوق کے ساتھ محبت کرو، تب تمہیں خدا ملے گا۔ میں یہاں پہ ایک حدیث کوٹ کروں گا، حضرت ام المومنین اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کا دریائے رحمت جوش میں تھا، حضور اعلان فرما رہے تھے آج مانگ لو کچھ مانگتے ہو۔ سرکار کی عادت کریمانہ تھی، سلیتا یا ربیہ، ربیہ تم مانگو۔ ایک دفعہ فرمایا اما عائشہ صدیقہ نے کہ حضور نے مجھ سے فرمایا آج تم مانگ لو، جو مانگو گی میں عطا کروں گا۔ فرمایا سوچنے بیٹھ گئی کیا مانگوں؟ کہا حضور مجھے تھوڑی سی مہلت چاہیے، میں اپنے والد صاحب سے مشورہ کر لوں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق سے کہا کر لو، تو وہاں چلی گئی حضرت امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق سے جا کے پوچھا حضور کا دریائے رحمت جوش میں ہے، حضور مجھ سے فرماتے کہ مانگو، میں کیا مانگوں؟ فرمایا حضور کے پاس جاؤ اور جا کے ایک چیز مانگو اور علم کی مانگو۔ حضور کیا مانگو؟ فرمایا حضور سے یہ کہو کہ جو اللہ سے شب معراج میں راز و نیاز کی باتیں ہوئی تھی ان میں سے صرف ہمیں ایک بات آپ بتا دیں۔ تو واپس ہوئی تو حضور سے یہی کہا، پوچھ لیا حضور پوچھا ہے، فرمایا کیا چاہتی ہو؟ کہا صرف حضور ایک بات۔ فرمایا کہ اچھا ایک بات وعدہ کیا ہے آپ سے، میں بتاتا ہوں۔ وہ بات یہ ہے میرے رب سے جو کلام ہوئے تھے، اللہ نے فرمایا جو کسی کی دل جوئی کرے گا، ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑے گا، میں اسے داخل جنت کر دوں گا۔ سبحان اللہ۔ پلٹ کے یہ بات حضرت ابو بکر صدیق کو بتائی گئی تو وہ رونے لگے۔ پوچھا والد محترم آپ کیوں روتے ہیں؟ بات تھی حضور کے علم کی آ گئی۔ فرمایا کہ ہاں اس کا پس منظر بھی دیکھو کہ جو جوڑے وہ تو جنت میں جائے، اور جو کسی کا دل توڑے وہ جہنم میں جائے گا۔ تو اتنی بڑے وبال آئے ہیں، تو آج ہم سوچتے نہیں ہیں اس معاشرے کے اندر رہ کے طرح طرح کے معاملات، قلب علمی کی وجہ سے، غصے کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے، انانیت کی وجہ سے ہم یہ ساری باتیں کر لیتے ہیں۔ ہم رکتے نہیں ہیں، دل آزاری ہوتی ہے تو ہو جائے، دل دکھتا ہے تو دکھ جائے، اور میرا وہ جو بڑا پن ہے، لوگ مجھے کہیں واہ واہ جناب آپ تو بڑے حاضر جواب ہیں، آپ نے موقع پہ اس کی گرفت کی، مگر تھوڑی دیر کے لیے ہم اگر یہ سوچ لیں، یقین جانے ہینا بی بی ہمارا معاشرہ آج بھی سنور سکتا ہے، آج بھی ہم بہتری کی طرف آ سکتے ہیں اگر ہم اپنی خود گرفت کریں، ہم اپنا خود محاسبہ کریں، ہم خود اپنا احتساب کریں کہ صبح سے یہ لے کر شام تک ہم نے کیا کہا، کسی کو کیا جملہ کہا۔ تو اسی زبان کو روک لیں، 2 تولے کی جو زبان ہے یہ بڑے بڑے اچھے کام بھی کرا سکتی ہے، جہاں یہ برائیاں کراتی ہے۔ یہی فرمایا کہ تم 2 چیزوں کی ضمانت دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگو تم اپنی زبان کی شرمگاہ کی مجھے ضمانت دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ دریائے رحمت تو جوش میں ہے، اللہ جہنم میں نہیں ڈالنا چاہتا علی حیدر بھائی، ہم خود چھلانگ لگانا چاہتے ہیں، اللہ نہیں ڈالنا چاہتا، رحمت عالم نہیں چاہتے کہ میرا امتی جہنم میں جائے، ہم خود جانا چاہتے ہیں، ہمیں خود شوق ہے جانے کا۔ کاش کہ اگر دل آزاری ہم کسی کی کر بھی بیٹھیں تو ہمیں اس سے معافی مانگنا ہوگی، معافی بھی میسج کے ذریعے نہیں، موبائل میں نہیں، خود جا کے ہاتھ جوڑنا ہوں گے، تاکہ نفس کو ملامت ہو، نفس کشی ہو، نفس کو تکلیف ہو کہ یار یہ معافی مانگی ہے، آئندہ کے لیے ہم نے یہ گناہ کبیرہ نہیں کرنا۔ مفتی صاحب آپ نے جو جواب دیا، اتنی ساری باتیں ایک جگہ اکٹھا کر دیں، اور مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ مفتی صاحب نے یہ بھی بتایا کہ آج کے زمانے میں ہم یہ نہیں کہتے کہ یار اچھا ہوا کہ تم چپ رہے، ہم یہ کہتے کہ ارے واہ تم نے تو 2 ٹوک جواب دیا، تم نے تو آگے سے جواب دیا، تم نے تو اس سے بھی اوپر سے جواب دیا۔ نہیں بالکل، اور خاص طور پہ جو ایک یہ سوری کہنے کا جو عمل ہے، جو معافی مانگنے کا ہے، یہ بھی مجھے بات بہت سمجھ میں آئی کہ وہ ہلکا سا یہ نہیں کہ پتہ نہیں اگلے کو کیسا لگے گا، آپ نے ایک میسج کر دیا، نہیں، اگر آپ کی غلطی ہے، آپ محسوس کرتے ہیں کہ اگلے انسان کو آپ نے تکلیف پہنچائی، تو آپ اس بات میں چھوٹے نہیں ہو جائیں گے۔ اس میں 2 رائے ہے علی، اس میں 2 باتیں۔ اگر کوئی باہر ملکوں کے اندر بیٹھا ہے، وہ آ نہیں سکتا یہاں کی سے پاکستان کا معاملہ ہے معافی مانگنے کے لیے، وہ تو میسج کرے، وہ تو ایک تعلق بن سکتا ہے۔ جو یہاں محلے میں پڑوس میں کہیں قریب رہتا ہے تو وہ خود آ کے ہاتھ جوڑے گا، معافی مانگے گا، تاکہ اس کا نفس اسے ملامت کرے، آئندہ کے لیے وہ گناہ سے بچے، اندر سے اس کو احساس ہو۔ اگر
एहसास नहीं होता तो फिर माफ़ी किस चीज़ की किस होगी? बात की है? अच्छा, मेरा एक सवाल है, मैं पूछना चाहूँगी अल्लामा आगा जाफ़र अलवी साहब से। मुझे ये बताएं कि कुछ काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको रूठने की आदत होती है। एक हम बात करें दिल आज़ारी की, वो शख्स को दिल आज़ारी की भी आदत है, आप उससे बार बार दोस्ती भी कर लेते हैं, फिर से दोस्ती हो जाती है, फिर से दिल आज़ारी हो जाती है। जिन लोगों में रूठने की आदत है, जो बता के भी रूठ जाते हैं और कभी कभार बग़ैर बताए भी रूठ जाते हैं, उसके बारे में दीन इस्लाम क्या कहता है कि उनसे फासला इख्तियार कर लिया जाए या उनको जैसे कि बार बार अप्रोच किया जाए कि क्या गलती है मुझसे, अब क्या गलती हो गई, या बार बार माफ़ी मांगी जाए? बहुत खूब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु मोमिनुन इख्वतुन, कुरान करीम का फ़ैसला है, हुक्म है कि तमाम मोमिन आपस में भाई भाई हैं। तो भाई भाई का एक दूसरे से रूठना, ये कुरान की रूह से कुरान की मुखालफत है। भाई का भाई से नाराज़ होना ये ऐब है, ये गुनाह है, ये हराम है। और ये जो बार बार रूठना है, इस रूठने में दो चार चीज़ें हैं। उसकी अच्छी शख्सियत से हसद हो गया, उसके रिज़्क से, माल और दौलत से हसद हो गया, उसके अच्छे ख़ानदान होने से हसद हो गया। ये बार बार एक रूठने की अलामत पेश करना, इंसान के जहन में ये होता है कि मैं अपना ज़हर करूं कि मेरी एक अहमियत है, मेरी एक शख्सियत है। अपने आप को ज़हर करना कि मैं बहुत बड़ा हूँ, मैं रूठ के साबित करूं कि मेरे बगैर आपकी गुज़र बसर नहीं हो सकती, आपका गुजारा नहीं हो सकता, ये बहुत बड़ा गुनाह है। ये तकब्बर के करीब ले जाता है। और तकब्बर एक ऐसी चीज़ है जो कुफ्र के करीब है। अबा बस्तकबर व कान मिनल काफिरीन, अल्लाह ने कुरान करीम में फरमाया शैतान को कि तुमने तकब्बर किया तो काफिरों में से हो गया। तो ये ऐसी चीज़ कि एक बंदा मोमिन को अपनी हैसियत जुतलाना, अपनी वजाहत करना कि मैं क्या चीज़ हूँ, बार बार रूठना, इसकी तो इस्लाम इजाज़त नहीं देता। मगर इस्लाम दूसरी तरफ ये इजाज़त देता है कि आप रूठे हुए को बार बार मनाएं। जैसा कि हिना बेटा आपने फरमाया कि उससे अलग हो जाए, नहीं नहीं, अलग होने का हुक्म नहीं है। अखलाकियात में, मोहब्बत में, प्यार में, उल्फत में, शफकत में, तोहफे तहफ़ में, गिफ्ट में, उसको कर्जा देने में, उसकी मुआमलत करने में, वेलफेयर करने में, ऐसी मोहब्बत, ऐसा किरदार, ऐसी सीरत पेश करें कि बार बार उसको आप अपने करीब करें। हज़रत बहलोल दाना एक दरिया के किनारे पे तशरीफ़ फरमा थे और एक बिच्छू पानी में डूब रहा था और बार बार उसको निकालते तो वो डस जाता, बार बार निकालते वो डस जाता, फिर पानी में गिर जाता। तो एक शख्स ने कहा कि ए बहलोल दाना क्या कर रहे हो, ये बिच्छू जो है वो बार बार आपको काट रहा है, फिर दरिया में गिर जाता है, फिर आप इसको बार बार निकालते हैं। तो हज़रत बहलोल दाना ने फरमाया इसकी तो फितरत है डसना। और मेरा दीन, मेरा इस्लाम, मेरे आका और मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा ये है कि मैं इसको बचाऊं डूबने से। तो बार बार हुक्म है। देखिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर लोग पत्थर बरसाते, आप लहू लुहान हो जाते, मगर आप क्या करते, आप दोबारा उन्हीं लोगों के पास जाते, उनकी मिजाज पुरसी करते, कुछ लोगों की कफालत की जिम्मेदारी लेते। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखें कि जिस औरत ने 3 मरतबा बराबर 3 दिन मतवातर आप पे कचरा फेंका, आप उसकी मिजाज पुरसी के लिए जा रहे हैं, आप उसको पानी पिला रहे हैं, आप उसके लिए दुआ गो हैं। इमाम हसन अलैहिस्सलाम का आप देखें कि एक बाजार से गुजर रहे हैं और एक शामी ने, जो कि दीन इस्लाम पे नहीं था, उसने कहा यह है जादूगर का नवासा, ये है अली इब्न अबी तालिब का फर्जंद, जिन्होंने मुख्तलिफ गज़वात में हमारे आबा अजदाद को कत्ल किया, और ये जादूगर के नवासे हैं। इनका लिबास देखें वो सीधा फटा हुआ, और रसूल खुदा इनके नाना ने फरमाया ये जन्नत के वारिस हैं, क्योंकि हदीस है अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्नह, हसन और हुसैन जवानान जन्नत के सरदार हैं। ये बकरियां चराने वाले का नवासा। जब उसने बहुत कुछ बकवास साथ किए, लग़वियात किए, तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम का ज़रा किरदार देखें, नवाज़ रसूल का किरदार। आपने फरमाया ऐ शामी, अगर तू मकरूज़ है तेरा कर्ज अदा कर दूँ,
اگر تیرے پاس مال و دولت نہیں تجھے مال و دولت سے مالا مال کر دوں، اگر تیرے پاس گھر نہیں ہے تمہیں کوئی گھر خرید کے دے دوں، اگر تیری شادی نہیں ہوئی میں تیری شادی کروا دوں، اگر تو صاحب اولاد نہیں ہے میں دعا کروں تو صاحب اولاد ہو جائے، اگر تمہیں کسی دشمن کا خوف ہے تو اس سے نجات دلا دوں، اگر تو کسی کا غلام ہے تو میں تمہیں آزاد کروا دوں۔ جب امام نے ایسا اخلاق پیش کیا تو وہ قدموں پہ گر پڑا اور اس نے کہا مجھے آج محسوس ہوا ہے کہ ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے۔ سبحان اللہ۔